स्कॉर्पियोज दिसंबर का पहला हफ्ता आपके लिए कई तरह के नए रास्तों की आसानी पैदा करेगा। एस्ट्रोलॉजिकल साइंसेस के मुताबिक 4 प्लैनेट्स इस वक्त आपके मनी मेकिंग एरिया में हैं। अगर आप अपने मकासद ज़िंदगी के साथ सिंसियर हैं तो दिसंबर का पहला हफ्ता आपके लिए कामयाबियों का हफ्ता साबित होगा। मार्स आपका रूलिंग प्लैनेट इस वक्त सेकंड एंगल पर, सूरज आपकी कैरियर का प्लैनेट आपके सेकंड एंगल पर, मरकरी आपकी लॉसेस रिकवरी का प्लैनेट आपके सेकंड एंगल पर, वीनस आपके लव एंड रिलेशनशिप का प्लैनेट आपके सेकंड एंगल पर। ग्रुप ऑफ 4 प्लैनेट्स इस वक्त आपके लिए आसाइश ज़िंदगी की लिस्ट बना रहे हैं। ये टाइम किसी नेमत से कम नहीं है। स्कॉर्पियोज तफसील बयान करता हूँ। आपकी फाइनेंशियल साइड पर जो भी डील्स नवंबर के आखिरी दिनों में बनना शुरू हुई थी वो दिसंबर में मैच्योर हो जाएंगी। आपकी जॉब की एप्लीकेशंस, आपके नए कारोबार को शुरू करने का जो आपका तहैया जो इरादा था वो कामयाबी से हमकिनार होगा। ऐसे स्कॉर्पियोज जो रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट करना चाहते थे, अपना घर बड़ा करना चाहते थे, अपनी ज़िंदगी में आसाइश की तर्ज पर कुछ तब्दीलियां लाना चाहते थे, स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्ट करना चाहते थे या फिर अपनी तालीमी सरगर्मियों को बढ़ाना चाहते थे, इस वक्त ये टाइम उनके लिए किसी नेमत से कम नहीं है। मार्स जब भी सेकंड एंगल पर आता है, स्कॉर्पियोज की सेहत में ठहराव, स्कॉर्पियोज की मसल्स एंड जो ऑर्गन परफॉर्मेंसेस हैं उसमें इजाफा देखने को मिलता है। ज़हनी इंतशार ख़त्म होने की तरफ बढ़ने लगता है। ह्यूमन नेचर में ऐसी ब्रेवरी पैदा होती है कि वो ज़्यादा कॉन्फिडेंटली अपने डेली एजेंडाज़ पर काम कर पाते हैं। मार्स क्योंकि आपका रूलिंग प्लैनेट भी है, इसलिए आपकी जो नेचुरल स्किल्स हैं, दैट इज़ क्रिएटिविटी, that is your competition abilities, that is your leadership qualities, that is your extra trend setting, जो लोग नहीं सोच रहे वो आपका सोचना, ये सब भी पॉलिश होगा। जब सूरज आपके सेकंड एंगल पर आता है साल में एक दफ़ा 30 दिनों के लिए, तो आपके कैरियर में ग्रोथ आती है। ये बेहतरीन टाइम होता है एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस के मुताबिक कि नए बिजनेसेस की बुनियाद रखी जाए। अगर एम्प्लॉयमेंटशिप ही इख्तियार करना है तो एम्प्लॉयमेंटशिप के लिए कोशिशें बढ़ा दी जाएं। सरकारी सतह पर भी एम्प्लॉयमेंट हो सकती है एंड प्राइवेट लेवल्स पर भी। और अगर ऑलरेडी आप जॉब पर हैं और जॉब से निकल कर बिज़नेस की तरफ आना चाहते हैं तो यही सही टाइम होगा स्कॉर्पियोज, जब आप अपने लोअर लेवल ऑफ सक्सेसेस से निकल कर अपर लेवल ऑफ सक्सेसेस की तरफ माइल हो सकेंगे। सूरज आपके इरादों को मजबूत करेगा, आपके लिए आपको नए रास्ते दिखने लगेंगे एंड उन रास्तों पर चलते हुए आप अपने ज़रिए माश के मामलात को बेहतरी से, तरक्की से हमकिनार कर सकते हैं। मरकरी जब सेकंड एंगल पर होता है तो आपको 2 फ़ायदे होते। एक फ़ायदा ये कि तमाम वो काम जो आप इनफरादी तौर पर कर रहे हैं, अपनी एक्सपर्टीज़ को शो करके रिवॉर्ड्स में बदल रहे हैं, जंपिंग स्टाइल सक्सेसेस ले रहे हैं, फेम हासिल कर रहे हैं, उन्हीं कामों में आप इन्हांसमेंट ला सकते हैं, ग्रुप एक्टिविटीज़ कर सकते हैं, पार्टनरशिप्स कर सकते हैं, एक से ज़्यादा स्टेशंस पर अपने काम को बढ़ा सकते हैं, लोकल लेवल से इंटरनेशनल लेवल पर जा सकते हैं या फिर डिफरेंट तरह के और कारोबारी रिस्क भी ले सकते हैं। दूसरा फ़ायदा ये होता है कि जब भी मरकरी अच्छे एंगल पर हो तो पुराने लॉसेस ख़त्म होने लगते हैं, नाराज़गियाँ ख़त्म होने लगती हैं, इंसल्ट्स ख़त्म होने लगती हैं, कोर्ट केसेस रिज़ॉल्व होने लगते हैं, या फिर आपके अपने अंदर ही ऐसी खराबियाँ जो आपको पनपने नहीं देती थी उनका ख़ात्मा मुमकिन हो पाता है। एंड यू बिकम जीनियस, यू बिकम मोर क्लेवर एंड यू बिकम मोर एक्यूरेट इन योर कैलकुलेशंस, इन योर प्लान्स, इन योर बैंकिंग सेक्टर, in your life strategies. And lastly, जब वीनस आपके सेकंड एंगल पर आता है
تو کیونکہ یہ آپ کی لو لائف کا ریپریزنٹیو ہے، یہ آپ کی روحانیت کا ریپریزنٹیو ہے، یہ آپ کے انٹیوشنز کا ریپریزنٹیو ہے، یہ ایکسٹرا سینسری پرسیپشنز پیدا کرتا ہے، آپ کو حالات اور واقعات کو دیکھ کر ہی ججمنٹ کرنے میں آسانی ہوتی ہے کہ حالات کیا ہونے والے ہیں، گراؤنڈ ریالٹیز کو دیکھ کر ہی آپ فیوچر پلانز کر پائیں گے۔ یہ آپ کی چھٹی حس بھی کہلاتا ہے۔ وینس کا اس اینگل پر ہونا آپ کو لوگوں کے رویوں کو سمجھنے میں بھی مدد دے گا۔ اتنی پازیٹیوٹیز کے بعد مجھے لگتا ہے کہ اسکارپیوز اگر جرنل سے ایفرٹس بھی کریں گے تو آئیڈیل ریزلٹس حاصل کریں گے۔ پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہو، فیملی ویلفیئر ہو، کیریئر اورینٹڈ ڈیسیجنز ہوں، گروپ ایکٹیویٹیز ہوں، ہیلتھ سائیڈ ہو، لیٹیگیشن، یہ سب چیزیں اسموتھلی دسمبر کے پہلے ہفتے میں آپ کو میسر آئیں گی۔ ایک چیز اس وقت جوپیٹر ریٹروگریڈ ہے، اینڈ جوپیٹر کی ریٹروگریشن بھی آپ کے لیے تھوڑی تکلیف دہ ثابت ہو سکتی ہے، لہٰذا ہر کام جو بھی آپ اختیار کریں اس کے لیے موسم اچھا ہے، اس کے لیے ٹائم بیہیویئر اچھا ہے۔ ریسرچز یہ کہتی ہیں کہ یہ فصل بہار ہے، لیکن جوپیٹر کی ریٹروگریشن وربل کمٹمنٹ سے منع کرتی ہے۔ آپ کو ابھی بھی تمام کام پراپر ڈاکومنٹیشن کے ساتھ کرنے چاہیے، لیگل ایکٹیویٹیز کرنی چاہیے، ایکسٹرا میرٹل افیئر سے بچنا چاہیے، ایسی حرکتوں سے جو ویسے بھی بچنا چاہیے جب قانونی معاملات آپ کو روک رہے ہوں، چاہے وہ حکومتی قوانین ہوں، چاہے وہ مذہبی قوانین ہوں، چاہے وہ معاشرتی قوانین ہوں، تو آپ کو ویسے بھی ایسے کاموں سے بچنا چاہیے۔ لیکن جب جوپیٹر ریٹروگریڈ ہو اس وقت حتی الامکان آپ کو بچنا ہی چاہیے، کیونکہ اس وقت یہ والی خرابیاں اٹھ کھڑے ہونے کے چانسز ہوتی ہیں کہ آپ پھر کسی پرابلم میں الجھ جائیں اور اپنا گولڈن سیزن برباد کر بیٹھیں۔ سیٹرن اس وقت آپ کے 5th اینگل پر ہے، 28 نومبر کو ڈائریکٹ ہو کر، یہ بھی آپ کے لیے پازیٹیو ہے، اینڈ اس کی وجہ سے آپ کے کنیکشن آپ کی اولاد کے ساتھ، آپ کے کنیکشن آپ کے امپلائیز کے ساتھ، آپ کے کنیکشن آپ کے کو ورکر اینڈ کولیگس کے ساتھ، باسز کے ساتھ بڑھیں گے۔ سو یو آر ان اے پازیٹیو فارم۔ سو سوائے جوپیٹر ریٹروگریشن کے ایوری پلانٹ از ان یور فیور۔ اب رونا دھونا نہیں بنتا اسکارپیوز، دس از اے ٹائم ٹو پروو یور سیلف، دس از اے ٹائم ٹو گیٹ میجر ریوارڈز آف یور لائف۔ اس وقت مشنز آف لائف پر کام کریے، جرنل ایجنڈا ہو ہی جائے گا، آپ ٹیلنٹڈ آدمی کچھ بھی کر جائیں گے، ہاؤس وائفز ہوں، اسٹوڈنٹس ہوں، بزنس مینز ہوں، امپلائیز ہوں، اس وقت اگر وہ ایوریج سی پرفارمنسز بھی کریں گے تو آئیڈیل ریزلٹس حاصل کریں گے۔ میں نے کوشش کی تھوڑے سے ٹائم میں اس وقت اویلیبل ستاروں کی دنیا سے جو نعمتیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے میسر ہیں ان کی کچھ تشریح بیان کر دوں۔ امید ہے کہ آپ اس ٹائم کو سمجھیں گے، بڑے فیصلے لیں گے اور بڑے ہی کامیابیاں حاصل کریں گے۔ جب آپ کامیابیاں حاصل کر رہے ہوں تو اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو بھی ضرور یاد رکھیے گا۔ اسکارپیوز، آپ لوگوں کی دعائیں میرے لیے بہت قیمتی سرمایہ ہے۔ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، آپ کی سبسکرپشن میری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔